अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आप लोगों को मालूम है, जैसे कि मैंने लास्ट वीडियोस में भी आप लोगों के साथ शेयर किया था कि एक अलहदा से चैनल जो है वो बनाया है जिसपे आपके क्वेश्चंस का आंसर दिया जाता है शॉर्ट वीडियो में। कोई भी वीडियो वहां पे 1 मिनट से ज्यादा लंबी नहीं है। आपका जो क्वेश्चन होता है, जो मैं रिटर्न आपको आंसर नहीं दे सकता, वहां पे उसको कवर कर रहा हूँ। ऑलरेडी बहुत सारी वीडियो और बहुत सारे आपके क्वेश्चंस का आंसर वहां पे मैंने अपलोड कर दिया। लाजमी तौर पे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वहां पे जाके आप वो क्वेश्चंस के आंसर देख सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे पहला जो लिंक हुआ करेगा वो उसी चैनल का हुआ करेगा और वहां पे आप जाके देख सकते हैं। चैनल का नाम मैंने थोड़ा सा तब्दील किया है, जिसमें मैंने अब कर दिया है इन्फो इन शॉर्ट्स, जो यानी कि शॉर्ट्स वीडियो में आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा। तो चैनल का लिंक नीचे मौजूद है, क्लिक करके आप उसको खुद भी जाके विजिट कर सकते हैं। तो आज जो मैं आप लोगों के साथ न्यूज इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा काफी ज्यादा अहम है, जिसमें स्पेन हुकूमत ने इमिग्रेंट्स के लिए एक अच्छा ऐलान किया है। इसके साथ साथ बच्चों को स्पेन की नेशनलिटी दिलवाने का बेहतरीन तरीका कौन सा है जब आपको अपनी नेशनलिटी मिल जाती है। इस पे कुछ दोस्तों की कमेंट आई थे, मैंने वादा किया था इस पे बात करेंगे वीडियो में। और आखिरकार एक अहम पाबंदी जो है वो 1 फरवरी से खत्म होने जा रही है, इस पे बात करेंगे। आखिर में मैं बात करूंगा कि इंग्लैंड ने भी 2023 के लिए एक अहम ऐलान किया है, वो कौन सा ऐलान है और किस तरह से हमें मुतासर कर सकता है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता चलूं, इन तमाम टॉपिक्स में से तकरीबन तमाम के सिवाय बच्चों की नेशनलिटी जो है वो दिलवाने के बेहतरीन तरीके के अलावा जो बाकी तमाम खबरें हैं उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप इन तमाम न्यूज को खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन हुकूमत का इमिग्रेंट्स के लिए अच्छा ऐलान कौन सा है। अब तक बहुत सारे दोस्त ये कमेंट करते होते थे जब भी कोई नई अयूदा की नई स्कीम आती थी कि क्या हम भी इससे फायदा उठा सकते हैं, हमारे पास 1 साल की रेजिडेंसी है, हम स्पेन में नए आए हैं, हमारा ये स्टेटस है, तो इस पे क्या हमें भी फायदा हो सकता है। एक बहुत अच्छा ऐलान किया गया है। अब 2023 में हुकूमत जो है वो खास तौर पे ऐसी चीजों पे तवज्जो दे रही है जो कि डायरेक्टली लोगों की फलाह बहबूद के लिए हो। तो इस वक्त जो सिचुएशन है वो यही है कि काफी अच्छे अच्छे ऐलान हो रहे हैं, खास तौर पे फाइनेंशियली जो सपोर्ट है उसके लिहाज से। तो हुकूमत ने ये अनाउंस किया है कि अब कोई भी डॉक्यूमेंटेशन वाली इमिग्रेंट्स वाली बात नहीं चलेगी, तमाम को सर्विसेज यकसा प्रोवाइड की जाएंगी। यहाँ पे आपको ये बताता चलूं कि जो वॉक्स है, जो एक तीसरी बड़ी पार्टी बन चुकी है इलेक्शंस में, उसने ये जोर दिया है बार बार हुकूमत पे कि जो स्पेनिश नेशनल है, जिनके पास नेशनलिटी है, उनको प्रेफरेंस दी जाए। जो रेजिडेंसी कार्ड होल्डर्स हैं उनको प्रेफरेंस ना दी जाए। सबसे पहले नेशनल्स को अयूदा अमदाद दी जाए, फिर उसके बाद जो है वो रेजिडेंस जो होल्डर है उनको। और उन्होंने ये भी कहा कि मुद्दती जो है वो प्लान रखा जाए, जो पहले ज्यादा अरसे से यहाँ पे है उसको ज्यादा, और जो कम अरसे से है उसको कम या ना दी जाए अमदाद। लेकिन हुकूमत ने अनाउंस किया कि तमाम के तमाम लोगों को, ख्वाह वो गैर मुल्की हैं, ख्वाह वो मुल्की हैं, नेशनल हैं या रेजिडेंसी कार्ड होल्डर्स हैं, उनको तमाम को यकसर प्रोवाइड की जाएंगी तमाम सहूलतें। यहाँ पे दोस्तों एक चीज जो है जिसका मुझे इम्कान है कि आप लोग कमेंट करेंगे, वो ये है कि जो इलीगल है, जिनके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है स्पेन के, क्या वो भी सर्विसेज तक एक्सेस कर सकते हैं। दोस्तों, चंद एक अदारे हैं जो कि आपको सपोर्ट कर सकते हैं, जिसमें सर्विस सोशल एक मेन अदारा है जिसके पास आप अपना अंदराज करवा सकते हैं, वो आपको खाना फ्री प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपकी माली मदद भी कर सकते हैं, अगर और की आपको मसला लाहक हो तो उसमें भी वो मदद करते हैं। तो लाजमी तौर पे वो लोग जिनके पास डॉक्यूमेंट नहीं है, वो किसी तरह की भी अयूदा चाहते हैं, वो लाजमी तौर पे सर्विस सोशल के पास जाके अपना अंदराज करवाएं। उनके अंडर 2-3 अदारे और होते हैं जो खाना फ्री प्रोवाइड करते हैं और जो मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स फ्री प्रोवाइड करते हैं वीक टू वीक, वो भी आपको वहां पे उनका अंदराज करवा के दिलवा सकते हैं। तो इस वजह से ये लोग उन अदारों की तरफ रुख करें। लेकिन हुकूमत ने ये वाजे नहीं किया है कि इन तमाम कैटेगरी में
अनडॉक्यूमेंटेड इमिग्रेंट भी आते हैं या नहीं आते हैं। जो मेरा ذاتی خیال اب یہ ہے کہ یہ رجسٹریشن یعنی رجسٹریشن کی بات کی گئی ہے، نیچے آپ لنک کلک کریں گے تو وہاں پہ بھی آپ ریڈ کر سکیں گے۔ رجسٹریشن سے مراد padronamiento ہو سکتی ہے، اور جن لوگوں کی padronamiento ہوگی ان کو یہ بینیفٹس ملیں گے۔ یہ تمام نیوز جو ہے میں نے انگلش نیوز پیپر سے آپ لوگوں کے لیے لے کے آیا ہوں تاکہ آپ بہتر طور پہ انڈرسٹینڈ کر سکیں، تو لنک نیچے موجود ہے، آپ خود بھی اس کو ریڈ کر سکیں گے۔ بچوں کی نیشنلٹی سے ریلیٹڈ بہت اہم معلومات ہے جو آپ کو پرووائڈ کروں گا۔ دیکھیں دوستو، اس وقت جو سچویشن ہے، اگر پاکستان میں آپ کے بچے وہاں پہ ہیں یا انڈیا میں ہیں یا بنگلہ دیش میں ہیں، تقریباً پروسیس جو ہے وہ اتنا ہی لینتھی کیا ہوا ہے جتنا کہ یہاں پہ ایزی ہے۔ یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ جو سب سے زیادہ اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ کی نیشنلٹی آپ کو مل جاتی ہے تو آپ کے لیے چند ایک رائٹیں شروع ہو جاتی ہیں جن سے آپ نے فائدہ اٹھانا ہے۔ اگر تو آپ پروسیس پاکستان ہوم کنٹری میں ہی کرواتے ہیں تو آپ کو معلوم ہے کہ وہاں پہ 2-3 سال کہیں نہیں گئے۔ آپ کو کہنے والا 1 سال بھی کہہ سکتا ہے میرا 1 سال میں ہوا، میرا 1.5 سال میں ہوا، لیکن ایوریج کی بات اگر آپ کرتے ہیں، یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ بھی اسی طرح ہو۔ ایوریج جو ہے اس وقت 2 سال کم سے کم جو ہے وہ اسپینش ایمبیسی لگا رہی ہے، بیچ میں سیتا بند کر دیتی ہے، بیچ میں آپ کا کانٹیکٹ ختم ہو جاتا ہے، آپ اوور دا ڈیسک جو ٹی سی ایس کمپنی ہے اس کے ذریعے اس سے رابطے میں ہیں، تو کافی زیادہ مسئلے مسائل ہیں۔ تو بہت سارے جو سمجھدار لوگ ہیں وہ ایک طریقہ اپنا رہے ہیں جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا، وہی طریقہ آپ اپنائیں۔ نیشنلٹی کے بعد آپ کو گھر کی ریکوائرمنٹ ختم ہو جاتی ہے، نومینلز کی ریکوائرمنٹ آپ کی ختم ہو جاتی ہے، آپ کا پروسیس بہت زیادہ ایزی ہو جاتا ہے فیملی ویزے والا۔ آپ نے کرنا کیا، اپنی فیملی کو ان کا ویزا اپلائی کر کے فیملی ویزا ان کو اسپین بلوا لیں۔ اسپین بلوانے کے بعد یہاں پہ ان کا پروسیس شروع کریں، تو وہ آپ کا پروسیس جو ہے وہ پاکستان کے پروسیس سے ہاف ٹائم میں کم از کم 1 سال کا فرق لازمی پڑے گا، آپ کا جلدی ہو جائے گا، اور آپ کے بچے اور آپ کی فیملی بھی آپ کے پاس یہاں پہ آ جائے گی۔ اس طریقے کو کافی لوگوں نے اپنایا اور کافی لوگوں نے اس سے فائدہ اٹھایا ہے۔ آپ بھی اس طریقے کو جو ہے وہ کرتے ہوئے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور اس وقت یہ بہترین طریقہ اپنی فیملی کو، اپنے بچوں کو نیشنلٹی دلوانے کا جب آپ کے پاس نیشنلٹی آ جاتی ہے۔ آخرکار ایک اہم پابندی جو ہے 1 فروری سے ختم ہونے جا رہی ہے، وہ پابندی کون سی ہے؟ آپ کو معلوم ہے کہ کرونا وائرس کے دوران بے شمار پابندیاں لگیں، آہستہ آہستہ تمام پابندیاں ختم ہوتی گئیں۔ ابھی ریسنٹلی ایک اور نئی پابندی لگی تھی، لیکن چائنیز لوگوں کے لیے کہ جو چائنیز لوگ آ رہے ہیں چائنا سے، وہ لازمی طور پہ PCR ٹیسٹ کروا کے آئیں۔ دوسرا، اگر کسی نے چائنا کا وزٹ کیا تو وہ بھی PCR ٹیسٹ کروا کے آئے۔ لیکن اس کے علاوہ جتنی پابندیاں تھیں وہ آہستہ آہستہ ختم ہوتی گئیں۔ ایون اٹلی میں، جو کہ باقی یورپی ممالک سے زیادہ وہاں پہ اموات ہوئی تھی کرونا وائرس کی وجہ سے، اس نے بھی تمام پابندیاں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ ختم کر دیں۔ لیکن احتیاطی طور پہ اسپین نے ماسک کی پابندی پبلک ٹرانسپورٹ میں اور میڈیکل سینٹرز میں ختم نہیں کی تھی، یعنی کہ میٹرو، ٹیکسی، بس، اس طرح کی اور کوئی پبلک سروسز، ہاسپٹل، فارمیسی اور کلینک وغیرہ میں پابندی تھی کہ آپ ماسک اتار نہیں سکتے، آپ نے ماسک پہننا ہے۔ لیکن 1 فروری سے حکومت نے اناؤنس کر دیا، نیچے آپ کو لنک بھی مل جائے گا، کہ ماسک کی پابندی پبلک ٹرانسپورٹ میں ختم ہونے جا رہی ہے۔ صرف اور صرف آپ نے اب ہاسپٹلز میں ماسک لازمی پہننا ہے، اس کے علاوہ کہیں اور بھی اب 1 فروری سے آپ کو ماسک پہننے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ یہ ایک بڑا اعلان ہے جو کہ اب بڑی ایک پابندی جو ہے وہ ختم ہونے جا رہی ہے۔ اس پہ کافی دیر سے کافی زیادہ اداروں کی طرف سے ڈیمانڈ کی جا رہی تھی کہ شہری جو آزادی ہے اس میں اضافہ کیا جائے اور اس پابندی کو ختم کیا جائے، جو کہ آخرکار اب حکومت نے ایکسپٹ کرتے ہوئے 1 فروری سے اناؤنس کیا ہے کہ یہ پابندی ختم ہو جائے گی، ماں سوائے ہاسپٹلز کے۔ انگلینڈ 2023 میں ایک نیا پلان لے کے آ رہا ہے جو کہ تمام یورپین نیشنلز کو متاثر کرے گا۔ آپ کو معلوم ہے کہ اب جو بھی یورپین نیشنل ہے وہ 90 دن کے لیے فری انٹری پہ UK جا سکتا ہے، آ سکتا ہے ملٹیپل انٹری پہ، لیکن وہاں پہ کام نہیں کر سکتا۔ UK جو ہے ان ممالک میں شامل ہونے جا رہا ہے جو کہ ETA ایتھورائزیشن رکھتے ہیں، الیکٹرونک ٹریول ایتھورائزیشن، جیسے کینیڈا کے پاس ہے، امریکہ کے پاس ہے، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، ان تمام ممالک نے رکھی ہے کہ آپ کی فری انٹری ہے کہ
किसी भी मुल्क में, फॉर एग्जांपल यूके में यूरोपियंस की। लेकिन फ्री एंट्री से मुराद ये नहीं है कि आपने टिकट खरीदनी है जैसे अभी है, आपने चले जाना है, अभी इस तरह है। लेकिन अब 2023 के अंदर इंग्लैंड ये करने जा रहा है कि आपने अमेरिका और कनाडा की तरह ऑनलाइन एक एप्लीकेशन देनी है कि आप वहां का विजिट करना चाहते हैं। वो उसकी स्टडी करेंगे, चंद घंटों में, चंद दिनों में उसका जवाब देंगे और आपको 5 साल के लिए परमिशन दे दी जाएगी। आप उसकी कुछ फीस जमा करवाएंगे, उसके बाद आप उस अरसे के दौरान यूके जा आ सकते हैं। इसको कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक ट्रैवल ऑथराइजेशन, जो कि इंग्लैंड अब इम्प्लीमेंट करने जा रहा है तमाम यूरोपियन ममालिक पे। उसके बाद आप फ्रीली यूके विदाउट ETA दाखिल नहीं हो सकेंगे। और यही कुछ स्कीम जो है वो यूरोपीय यूनियन इंग्लैंड के बाशिंदों के बारे में भी सोच रहा है। तो दोस्तों ये थी आज की अहम इंफॉर्मेशन न्यूज। दुआओं में याद रखिएगा, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।